बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। तसव्वुर करें आप महीनों की मनसूबा बंदी के बाद अपने प्यारों से मिलने के लिए एयरपोर्ट पहुंचते हैं। आपके पास बच्चों के लिए तहाइफ हैं, अम्मी अब्बू के लिए दुआएं हैं और दिल में अपने मुल्क पहुंचने की तड़प। लेकिन अचानक लाउड स्पीकर पर एक ऐलान होता है, आपकी फ़्लाइट कैंसिल हो गई है या फ़्लाइट 8 घंटे लेट है। कनेक्शन फ़्लाइट छूटने का डर और एयरपोर्ट के सख्त फर्श पर रात गुजारने का तसव्वुर किसी ड्रामने ख्वाब से कम नहीं होता। ज़्यादातर देसी मुसाफिर ऐसे मौके पर सिर्फ एयरलाइन के अमले के सामने मिन्नत समाजिद करते हैं या फिर गुस्से में शोर मचाते हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस मुश्किल घड़ी में कानून आपके साथ खड़ा है? जी हाँ, चाहे आपका ताल्लुक़ पाकिस्तान से हो, इंडिया से या बांग्लादेश से, अगर आप अमेरिका, बरतानिया या कनाडा के रूट्स पर सफ़र कर रहे हैं तो आपके पास ऐसे हुकूक हैं जिनसे अक्सर मुसाफिर बिल्कुल नावाकिफ़ होते हैं। आज के इस वीडियो में हम किसी जज्बाती तकरीर के बजाय आपको वो कानूनी हथियार देंगे जिससे आप एयरलाइन की चालाकियों से ना सिर्फ बच सकेंगे बल्कि अपना जायज़ हक यानी लाखों रुपए का मुआवजा भी वसूल कर सकेंगे। ख़ास तौर पर हमारे वो बहन भाई जो अमेरिका, बरतानिया, कनाडा या यूरोप में मुकीम हैं, उनके लिए बैनुल-अक़वामी सफ़र महज एक फ़्लाइट नहीं बल्कि एक बहुत बड़ा माली और जज्बाती फ़ैसला होता है। एमिरेट्स, पीआईए, कतर या एयर इंडिया जैसी एयरलाइंस का इंतखाब करते वक्त हम सिर्फ टिकट नहीं खरीदते बल्कि अपनी मेहनत की कमाई उनके हवाले करते हैं। लेकिन जब ये एयरलाइंस सर्विस में कोताही करती हैं तो आम तौर पर देसी मुसाफिर उसे किस्मत का लिखा समझकर खामोश हो जाते हैं। याद रखें, एयरलाइन इंडस्ट्री एक मल्टी बिलियन डॉलर बिजनेस है और वो कभी खुद से आपकी जेब में पैसे नहीं डालेगी। आपको अपने हकूक यानी ट्रैवल राइट्स का इल्म होना चाहिए। हम यहाँ किसी एल्गोरिदम की बात नहीं कर रहे बल्कि उन ठोस कवानीन की बात कर रहे हैं जो आलमी सतह पर आपकी हिफाजत के लिए बनाए गए हैं। सबसे पहले बात करते हैं दुनिया के सबसे ताकतवर मुसाफिर हकूक के कानून की, जिसे EC 261 कहा जाता है। अगर आप किसी भी यूरोपीय एयरपोर्ट से उड़ान भरते हैं या किसी यूरोपीय एयरलाइन पर सफ़र कर रहे हैं तो आप इस कानून के तहत एक फौलादी ढाल के पीछे हैं। 2026 की नई इस्लाहात ने इन हकूक़ को मज़ीद ताकतवर बना दिया है। अगर आपकी फ़्लाइट 3 घंटे से ज़्यादा लेट होती है या एयरलाइन की गलती से कैंसिल कर दी जाती है तो आप 250 से लेकर 600 यूरो तक के नगद मुआवजे के कानूनी तौर पर हकदार हैं। ज़रा सोचिए, ये रकम फ़ी मुसाफिर है। अगर आपके 5 अफराद की फैमिली है तो ये रकम 3000 यूरो तक जा सकती है, जो पाकिस्तानी या इंडियन रुपयों में एक खतीर रकम बनती है। इसके अलावा राइट टू केयर के तहत एयरलाइन आपको मुफ्त खाना, रिफ़्रेशमेंट्स और अगर रात रुकना पड़े तो होटल और ट्रांसपोर्ट फ्राहम करने की पाबंद है। अक्सर एयरलाइंस आपको सिर्फ एक मामूली सा बर्गर वाउचर देकर टरखाने की कोशिश करेंगी, लेकिन आपको मालूम होना चाहिए कि आपका हक इससे कहीं ज़्यादा है। यहाँ तक कि अगर आपकी वापसी की फ़्लाइट है और आप पहली फ़्लाइट मिस कर देते हैं तो नई 2026 की तरामीम के मुताबिक एयरलाइन आपका वापसी का टिकट कैंसिल नहीं कर सकती। ब्रेग्जिट के बाद बरतानिया ने अपने कवानीन को UK 261 का नाम दिया, जो कि यूरोपीय कवानीन की हूबहू नकल है। यहाँ भी अगर आपकी फ़्लाइट बरतानिया के किसी एयरपोर्ट से रवाना हो रही है या आप बरतानवी या यूरोपीय लाइसेंस याफ्ता एयरलाइन पर बरतानिया पहुँच रहे हैं तो आप 220 से लेकर 520 पाउंड तक क्लेम कर सकते हैं। देसी मुसाफिरों के लिए यहाँ एक अहम नुक्ता ये है कि अगर 5 घंटे से ज़्यादा ताख़ीर हो जाए तो आपके पास ये इख्तियार है कि आप सफ़र करने से इनकार कर दें और अपने टिकट का 100% रिफ़ंड हासिल करें। बरतानिया में मुकीम हमारी कम्युनिटी के लिए ये मालूमात किसी नेमत से कम नहीं, क्योंकि अक्सर औक़ात वो इमरजेंसी में सफ़र कर रहे होते हैं और एयरलाइन की ताख़ीर उनके पूरे प्रोग्राम को बर्बाद कर देती है। कनाडा में एयर पैसेंजर प्रोटेक्शन रेगुलेशंस यानी APPR के तहत हकूक़ फ़राहम किए जाते हैं। यहाँ मुआवजे का निज़ाम थोड़ा टेक्निकल है, क्योंकि इसका इन्हिसार इस बात पर है कि फ़्लाइट में ताख़ीर एयरलाइन के इख्तियार में थी या सेफ्टी की वजह से ज़रूरी थी या फिर मौसम जैसे बैरूनी अवामिल की वजह से हुई। अगर ताख़ीर एयरलाइन के कंट्रोल में है तो बड़ी एयरलाइंस जैसे एयर कनाडा को 3 घंटे से ज़्यादा की ताख़ीर पर 400 से लेकर 1000 कैनेडियन डॉलर्स तक अदा करने पड़ सकते हैं। कनाडा में मुकीम पाकिस्तानी और इंडियन भाई जो टोरंटो या वैंकूवर से लंबी फ़्लाइट्स लेते हैं, उनके लिए ये जानना बहुत ज़रूरी है कि कैनेडियन ट्रांसपोर्ट एजेंसी यानी CTA इनकी शिकायत सुनने के लिए हमा वक्त तैयार रहती है।
امریکہ یعنی USA کا نظام باقی دنیا سے مختلف اور تھوڑا پیچیدہ ہے۔ یہاں وفاقی قانون کے تحت فلائٹ لیٹ ہونے پر خود بخود نقد معاوضہ یعنی کیش کمپنسیشن نہیں ملتا، لیکن یہاں ریفنڈ کے قوانین بہت سخت ہیں۔ اگر ایئر لائن فلائٹ کینسل کر دے یا شیڈیول میں کوئی بڑی تبدیلی کرے جسے سگنیفیکنٹ چینج کہا جاتا ہے، تو آپ فوری طور پر نقد ریفنڈ کے حقدار ہیں۔ اس کے علاوہ امریکہ کے ڈپارٹمنٹ آف ٹرانسپورٹیشن یعنی DOT نے ایک ڈیش بورڈ بنا رکھا ہے جہاں تمام بڑی ایئر لائنز نے تحریری طور پر یہ وعدہ کیا ہے کہ وہ 3 گھنٹے سے زیادہ کی تاخیر پر کھانے کے واؤچرز اور رات کی تاخیر پر ہوٹل اور ٹرانسپورٹ فراہم کریں گی۔ امریکہ میں مسافروں کا سب سے بڑا حق ٹارمک ڈیلے کے خلاف ہے۔ اگر آپ کو جہاز کے اندر بٹھا کر 3 گھنٹے سے زیادہ زمین پر کھڑا رکھا جائے تو ایئر لائن پر بھاری جرمانہ عائد ہوتا ہے اور انہیں آپ کو جہاز سے اتارنے کا موقع دینا پڑتا ہے۔ اب ایک ایسی بات ہے جو صرف ہم دیسی مسافروں کے لیے اہم ہے۔ ہم میں سے اکثر لوگ سستے ٹکٹ کی تلاش میں کنیکٹنگ فلائٹس لیتے ہیں، مثلا نیو یارک سے لاہور جاتے ہوئے لنڈن میں سٹاپ اوور یا دبئی میں ٹرانزٹ۔ یہاں قانون بدل جاتا ہے۔ اگر آپ نے ایک ہی ٹکٹ یعنی سنگل ٹکٹ پر بکنگ کی ہے تو آپ کی پوری جرنی یعنی سفر محفوظ ہے۔ اگر ممبئی سے لنڈن والی فلائٹ لیٹ ہوتی ہے تو اس کی وجہ سے آپ کی لنڈن سے امریکہ والی فلائٹ چھوٹ گئی تو برطانوی قانون کے مطابق ایئر لائن آپ کو وہ 520 پاؤنڈ دینے کی پابند ہے، کیونکہ آپ اپنی آخری منزل پر 3 گھنٹے سے زیادہ تاخیر سے پہنچے۔ لیکن اگر آپ نے 2 الگ الگ ٹکٹس خریدے ہیں تو قانون آپ کی مدد نہیں کر سکے گا۔ لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ اگر ایئر لائن آپ کا سامان یعنی لگیج گم کر دے یا وہ دیر سے پہنچے تو آپ ایئرپورٹ سے ہی ہزاروں ڈالر کا کلیم کیسے شروع کر سکتے ہیں؟ اور سب سے بڑی بات، کیا آپ کو معلوم ہے کہ آپ پچھلے 6-7 سالوں میں بھی کیے گئے سفروں کا پیسہ آج بھی واپس مانگ سکتے ہیں؟ جی ہاں، آپ کے پرانے ٹکٹ آپ کے لیے نوٹوں کی گڈی ثابت ہو سکتے ہیں۔ فلائٹ ڈیلے تو ایک طرف، سامان کا گم ہونا یا دیر سے ملنا دیسی مسافروں کے لیے کسی ڈراؤنے خواب سے کم نہیں۔ لیکن یاد رکھیں، مونٹریال کنونشن کے تحت آپ کے پاس طاقتور حقوق ہیں۔ اگر آپ کا بیگ وقت پر نہیں پہنچا تو آپ ایسینشل پرچیزز یعنی ضروری کپڑے اور ٹوائلٹریز خریدنے کے حقدار ہیں، اور ایئر لائن ان کے پیسے بھرنے کی پابند ہے۔ امریکہ میں تو اب 15 سے 30 گھنٹے کی تاخیر پر آپ کی بیگیج فیس بھی خود بخود واپس ہونی چاہیے۔ بس ایئرپورٹ چھوڑنے سے پہلے PIR فارم لازمی بھریں، ورنہ آپ کا کلیم قانونی طور پر ڈیڈ تصور ہوگا۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ آپ اپنے پرانے ٹریولز کا پیسہ بھی وصول کر سکتے ہیں؟ برطانیہ میں قانون آپ کو 6 سال پیچھے جانے کی اجازت دیتا ہے۔ اگر 2020 یا 21 میں بھی آپ کی برطانیہ سے ایشیا کی فلائٹ 3 گھنٹے سے زیادہ لیٹ تھی تو آپ آج بھی 520 پاؤنڈز کلیم کر سکتے ہیں۔ جرمنی میں یہ مدت 3 سال اور کینیڈا میں 2 سال ہے۔ اگر ای میلز ڈیلیٹ ہو گئی ہیں تو اپنے فریکوینٹ ٹریولر اکاؤنٹ میں لاگ ان کریں اور فلائٹ ہسٹری چیک کریں۔ یہ آپ کی اپنی محنت کی کمائی ہے، اسے ایئر لائن کے پاس نہ چھوڑیں۔ کلیم فائل کرنے کا آسان طریقہ اس طرح سے ہے، کسی تھرڈ پارٹی ایجنٹ کو اپنا 40% کمیشن نہ دیں، یہ کام آپ خود کریں۔ ثبوت: بورڈنگ پاس اور ڈیلے کی تصویریں سنبھال کر رکھیں۔ نمبر 2، آن لائن فارم۔ گوگل پر ایئر لائن کا نام اور UK 261 کلیم لکھ کر سرچ کریں۔ اپنا PNR یعنی بکنگ ریفرنس اور بینکنگ تفصیلات بھریں۔ اگر ایئر لائن پہلی بار انکار کرے تو کیس برطانیہ کی سول ایویشن اتھارٹی یا امریکہ کی DOT پورٹل پر لے جائیں۔ آخری مشورہ: ہم دیسی لوگ ایئرپورٹ پر شور تو مچاتے ہیں لیکن قانونی کاغذ نہیں مانگتے۔ یاد رکھیں، آپ کا غصہ ایئر لائن کا کچھ نہیں بگاڑے گا، لیکن ایک قانونی کلیم ان کے بینک اکاؤنٹ سے آپ کے پیسے نکال لائے گا۔ یہ معاوضہ کوئی بھیک نہیں، بلکہ آپ کا وہ حق ہے جس کی قیمت آپ نے ٹکٹ خریدتے وقت ادا کی تھی۔ باشعور بنیں اور اپنا حق وصول کریں۔ امید ہے یہ معلومات آپ کے اور آپ کے پیاروں کے کام آئیں گی۔ باخبر مسافر ہی کامیاب مسافر ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں۔ نیکسٹ انتہائی اہم ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔